बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। 9th क्लास आपका कोर्स तेज़ी के साथ आखिरी मराहल में शामिल हो रहा है और आपकी बुक के साथ साथ हम ग्रामर के भी बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं वो आपको कंप्लीट करवा रहे हैं। तो हम आखिरी नज़म जो है वो उसे पढ़ रहे हैं। आखिरी नज़म है आपकी क्रिकेट और मुशायरा और शायर का नाम है दिलावर फिगार। जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा, ये आपकी आखिरी जो है वो नज़म है। तमाम गज़लियात, तमाम असबाक जो हैं इनकी हम आपको जो है मुकम्मल डिटेल एक्सप्लेनेशन और मशक़ी सवालात, इक़्तिबासात की तशरीह, खुलासे, तमाम क्वेश्चन जो हैं आपको काफ़ी अच्छे तरीके से करवा चुके हैं और आप जो हैं चैनल पर सारी वीडियोस जो हैं वो देख भी चुके हैं। तो आज का हमारा शेर नंबर 6 है, 6 शेर है आपका क्रिकेट और मुशायरा का। शेर है, वहाँ भी सिर्फ मुकद्दर का खेल होता है, जो अनलकी है यहाँ भी वो फेल होता है। तो ये नज़म जो है ये क्रिकेट और मुशायरे पे है। आजकल वैसे भी क्रिकेट का सीज़न जो है वो ऑन है, तो क्रिकेट और मुशायरे की बहुत सारी चीज़ों को शायर ने आपस में मिलाया है कि शायरी की महफ़िल और क्रिकेट का खेल जो है वो तकरीबन एक जैसा होता है। तो दोनों के सूलो ज़वाबित भी एक जैसे होते हैं और दोनों जगह जो है खिलाड़ी इसी तरीके से एक ही तरह से खेलते हैं। ऐसे ही यहाँ पर जो ये वाला शेर है इसमें उन्होंने मुकद्दर की बात की है, किस्मत की बात की है कि यहाँ भी क्रिकेट के खेल में किस्मत भी बहुत साथ देती है और जो खिलाड़ी अनलकी होता है वो यहाँ कोई शायर अनलकी होता है तो वो यहाँ भी फेल हो जाता है और जब उसकी किस्मत के सितारे अरूज पर होते हैं तो वो जीत जाता है। तो ये आपकी जो है नज़म है, नज़म नंबर 6 क्रिकेट और मुशायरा। शायर का नाम है दिलावर फिगार। एक तंज़िया और मज़ाहिया जो है ये नज़म है और इसका शेर नंबर 6 हम कर रहे हैं। वहाँ भी सिर्फ मुकद्दर का खेल होता है, जो अनलकी है यहाँ भी वो फेल होता है। और आपको ये अच्छे तरीके से बता दिया जाए कि ये आपके जो नोट्स हैं ये हम लोगों ने खुद रेडी किए हुए हैं, ये किसी भी ग्रामर से जो है वो नहीं लिए गए। आप अगर मुख्तलिफ ग्रामर्स जो हैं वो यूज़ कर रहे हैं तो आपको हमारी तशरीह पढ़कर अंदाज़ा हो जाएगा कि ये तशरीह जो है ये नोट्स जो हैं ये हमारे अपने तैयार करदा हैं, ये हमने किसी भी ग्रामर से नहीं लिए हुए। तो आपको कोशिश की गई है कि जितनी ज़्यादा अच्छे तरीके से डिटेल से करवाया जाए वो शेर की तशरीह उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। अब यहाँ पर आपने शेर के को मद्देनज़र रखना है। शेर के अंदर जो अल्फाज होते हैं इन्हीं को मद्देनज़र रखते हुए आपने तशरीह करनी है। अब इस शेर के अंदर किस्मत के खेल, मुकद्दर कहते हैं किस्मत को, किस्मत के खेल की बात हो रही है कि एक तो इंसान मेहनत करता है लेकिन साथ उसकी किस्मत का तेज़ होना भी बहुत ज़रूरी है। कभी-कभी बिला वजह ही पहला खिलाड़ी पहली दफ़ा मैच खेल रहा होता है और पहले ही छिक्के-चौके पर जो है वो वो मशहूर हो जाता है। तो कभी-कभी कुछ खिलाड़ी जो हैं सारी उम्र लगा देते हैं और वो मशहूर नहीं हो पाते। तो ये किस्मत का भी हर जगह जो है इंसान का साथ देती है, तो खेल में भी ऐसा ही होता है। इसी तरह जो अनलकी है यहाँ भी वो फेल है। ये मुशायरे की बात हो रही है कि शायरी की महफ़िल में भी कुछ शायर जो हैं वो आते ही अपने शायरी से जो है वो अपनी किस्मत के सितारे को चमका जाते हैं और कुछ जो है वो इतना अरसा भी शायरी करते रहते हैं तो उनका नाम जो है वो मुश्किल से ही आता है। अब यहाँ पर हम तशरीह स्टार्ट करेंगे। तशरीह में जो फर्स्ट आपका इक़्तिबास होता है, इसमें आप हमेशा जो है वो शायर का तारुफ़ जो है वो लिखेंगे। पहला पैराग्राफ जो है शायर की शायरी की ख़ुसूसियात जो है वो लाज़मी लिखेंगे। उसके बाद आप तशरीह करेंगे। तशरीह आपकी एक शेर की तकरीबन 1 एंड हाफ पेज की जो है वो होनी चाहिए। दिलावर फिगार मारूफ मज़ाहिया शायर हैं और तंज़ो मिज़ाह में मुनफ़रिद मुकाम रखते हैं। शगुफ्ता शायरी की तरफ माइल होने की वजह से उनकी शोहरत भारत तक फैल गई। शेरगोई की हुनरमंदी और तंज का मखसूस अंदाज उनकी शायरी की शोहरत और मकबूलियत का बड़ा सबब था। उनकी मज़ाहिया शायरी की वजह से उन्हें शहंशाह ज़राफ़त और अकबर सानी के अलक़ाबात से भी याद किया जाता है। इस तरह पहला पैराग्राफ जो है ये आप शायर की शायरी की ख़ुसूसियात जो है उसको बयान करेंगे और ये एक तंज़िया और मज़ाहिया जो है ये नज़म है। तो अब हम इसकी शेर की तशरीह बाकायदा तशरीह जो है वो स्टार्ट करेंगे। तशरीह तलब शेर में शायर क्रिकेट के खेल और मुशायरे का मज़ाहिया अंदाज में
موازنہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اصل میں مشاعرہ بھی کھیل کی ہی ایک قسم ہے۔ زندگی کے ہر معاملے میں قسمت کا عمل دخل بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اسی طرح کھیل چاہے کرکٹ کا ہو یا مشاعرہ ہو، ہر جگہ قسمت کا چکر چلتا ہے۔ کرکٹ کے کھیل میں کبھی تو نیا آنے والا کھلاڑی پہلی ہی اننگز میں اپنی اعلیٰ کارکردگی سے شہرت کی بلندیوں کو چھونے لگتا ہے، اور کبھی سال ہر سال کھیلنے والے کھلاڑی بھی وہ مقام حاصل نہیں کر پاتے جو ان کا حق تھا، کیونکہ ہر جگہ قسمت ساتھ نہیں دیتی۔ یہ مقدروں کے کھیل ہیں، اسی لیے کہا جاتا ہے، مشہور محاورہ ہے، جو جیتا وہی سکندر۔ اب یہ والا محاورہ آپ جو ہیں وہ اسی طرح مارکر کے ساتھ لکھیں گے، اور اس کے بعد قسمت کے کھیل نرالے ہوتے ہیں، قسمت چاہے تو فقیروں کو بادشاہ بنا دے۔ اب ہم یہاں پر ریلیونٹ شعر لکھیں گے۔ کون کہتا ہے انسان اپنی قسمت خود لکھتا ہے، اگر یہ سچ ہے تو قسمت میں درد کون لکھتا ہے۔ ہر انسان کی قسمت الگ ہے، قسمت ساتھ نہ دے تو کھلاڑی کرکٹ میں اور شاعر مشاعرے میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ شاعر مزاحیہ انداز میں طنز کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مشاعرے کو بھی آج کل کرکٹ کے کھیل کی مانند بنا دیا گیا ہے۔ مشاعرے میں بھی آج کل شاعری ادبی روایات سے خالی ہے۔ شاعر محض لوگوں کو لطف اندوز کروانے کے لیے آتے ہیں، اور لوگ بھی فضول شاعری پر داد زیادہ دیتے ہیں، اور ادبی شاعری کو کم پسند کیا جاتا ہے، کیونکہ لوگوں کے اندر شعر فہمی کا رجحان کم ہو گیا ہے۔ لوگ ش- لوگ شعر کی گہرائی کو سمجھ نہیں پاتے، اس لیے شاعر کی قسمت کی ڈور شائقین کے ہاتھوں میں ہوتی ہے۔ کبھی تو ایک عام سی غزل یا نظم ہی شاعر کو فن کی بلندیوں تک پہنچا دیتی ہے، اور کبھی بہت محنت اور ریاضت سے لکھی گئی غزل پر داد وصول نہیں ہوتی۔ اسی لیے شاعر کہتے ہیں کہ انسان کی قسمت کا بہت دخل ہے، کسی کو عروج پر پہنچانے میں اور کسی کو زوال پذیر کرنے میں۔ اسی لیے بدقسمت شخص بیچارہ ہر جگہ ان لکی کہلاتا ہے، مگر اپنی قسمت سے لڑا نہیں جا سکتا۔ بزرگوں کا قول ہے، قسمت کے لکھے کو کون ٹال سکتا ہے۔ اس طرح آپ ہماری آج کی نظم کرکٹ اور مشاعرہ جو کہ دلاور فگار نے لکھی ہے، اس کے شعر نمبر 6 کی تشریح جو ہے یہ کمپلیٹ ہوتی ہے۔ آپ کو دوبارہ سے بتا دیا جائے کہ سارے کے سارے نوٹس جو ہیں یہ ہمارے اپنے تیار کردہ ہیں، اور کوشش کی گئی ہے کہ نئے نئے اشعار کا اندر حوالہ دیا جائے، کیونکہ یہ ایک طنزیہ اور مزاحیہ جو ہے نظم ہے، اس لیے اس میں آیت اور حدیث کا ترجمہ نہیں آئے گا، لیکن کوئی قول آ سکتا ہے، کوئی ضرب المثل آ سکتی ہے، کوئی محاورہ آ سکتا ہے، جیسے کہ آج کی تشریح میں ہم نے شامل کیا۔ اور اس کے علاوہ ریلیونٹ شعر جو ہیں، شعر آپ ایک یا دو جو ہیں وہ لازمی لکھ سکتے ہیں۔ قسمت کے بارے میں کوئی بھی شعر ہو تو وہ آپ جو ہیں اگر کھیل اور مشاعرے سے ملتے جلتے ہیں تو وہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ اس طریقے سے آپ کی جو ہے یہ تشریح کمپلیٹ ہوتی ہے، اور آپ کی پیپر میں یہ 2 نمبر کے جو ہے ایک شعر کی تشریح آتی ہے، اور آپ تقریباً 1.5 پیج کی تشریح اگر پراپر لکھتے ہیں تو پھر آپ کو نمبر ملتے ہیں۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ تشریح کرتے وقت اب یہ اتنی لمبی نظم ہے تو اس میں آپ کرکٹ اور مشاعرے کو ویسے ہی ڈیفائن نہیں کریں گے، ویسے ہی تشریح نہیں کریں گے، بلکہ آپ نے ہر شعر جو بھی آپ کو آتا ہے پیپر میں اس کے الفاظ پر غور کرنا ہے۔ اب اس شعر میں مقدر کے کھیل، قسمت کے کھیل کا ذکر ہوا ہے، ان لکی کا ذکر ہوا ہے، فیل کا ذکر ہوا ہے۔ آپ نے ان الفاظ کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی تشریح کرنی ہے، ادھر ادھر کی اور باتیں لکھنے کی بجائے آپ نے صرف انہی الفاظ کو مد نظر رکھنا ہے۔ اس طریقے سے ہی آپ تشریح کریں گے تو انشاءاللہ آپ بورڈ میں مکمل نمبر حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ امید ہے کہ آپ کو تمام تشریحات جو ہیں، تمام جو اسباق ہیں، لیسنز جو ہیں، ان کی سمجھ اچھے طریقے سے آ رہی ہوگی۔ انشاءاللہ مزید نئی چیزیں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، لائک کر لیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔